अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि सुहेल आफरीदी साहब हैं काफ़ी एक्टिव, और इस वक्त उन्होंने वादी तीरा का दौरा किया है, जहां पर उन्होंने ना सिर्फ ये कि लोगों की दादरसी की, वहाँ पर उनकी मुश्किलात में कुछ कमी की कोशिश की, और वहीं वाज़े तौर पर अपनी पार्टी का मौक़िफ़ भी वहाँ के लोगों को समझाया। वहाँ उन्हें कैसा रिसेप्शन मिला और इसका क्या फ़ायदा या नुकसान होने जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके साथ-साथ उनकी जो स्ट्रीट मूवमेंट है, उसका अगला मरहला है, जिसमें अब खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों में दौरा किया जाएगा, रैलीज़ की जाएँगी, लोगों से राब्ता किया जाएगा, और इस सिलसिले में पहला राब्ता जो है वो हज़ारा की तरफ जाके किया जाएगा। इस पे भी बात करते हैं। इसके साथ-साथ जी, आज हुकूमत की जो परफ़ॉर्मेंस है उसका नोहा खुद चेयरमैन एफपीसीसीआई की तरफ से पढ़ा गया है, और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि इस वक्त मुल्क के माशी हालात कैसे हैं, मुल्क की मईशत कहाँ खड़ी है, और वो तमाम दावे जो कि हुकूमती वज़रा पिछले कई दिनों से करते नज़र आते हैं, या हुकूमत के चैंपियन सहाफ़ी जो हैं वो आपको बताते हैं कि जी मुल्क में तो दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, और बिला वजह कुछ लोग जो हैं वो चीखें मारते हैं। तो उसकी जो हकीकत है, उसका पोल जो है वो खुद ये रिपोर्ट जो है वो खोल रही है, और उनके जो चेयरमैन एफपीसीसीआई हैं उनकी तरफ से भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो भी सारा अहवाल बता रही है। इस पे भी बात करते हैं। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर इस वक्त तनकीद हो रही है कि जी वहाँ पे परफॉर्मेंस नहीं है, उस हवाले से भी एक दिलचस्प रिपोर्ट जो है सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही साथ महमूद खान अचकज़ई साहब के नोटिफिकेशन के ऊपर भी बड़ी गुफ्तगू शुरू हो चुकी है, तो उसके हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जैसे मैंने कहा कि सबसे पहले ज़रा सुहेल आफरीदी की एक्टिविटीज़ की बात करते हैं। सुहेल आफरीदी जो कि काफ़ी ज़्यादा अब तनकीद की जद में आ रहे थे, जो कि तीरा में ऑपरेशन हो रहा है, और वहाँ पर लोगों को काफ़ी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा था। तो बहुत से लोग इस बात के ऊपर तनकीद कर रहे थे कि सुहेल आफरीदी अपने सूबे को छोड़कर दूसरे सूबों की खाक छान रहे हैं, लेकिन जो अपने उनके लोग हैं, और ख़ास तौर पर जो तीरा है वो तो उनका आबाई इलाका भी है, तो वहाँ पर उन्होंने लोगों की कोई दादरसी नहीं की। उनके लिए वो क्या कर रहे हैं, ऑपरेशन रोकने के हवाले से इमरान खान साहब के वाज़े अहकामात थे, लेकिन सुहेल आफरीदी साहब इस हवाले से भी कोई स्टेप नहीं उठा सके हैं। तो जनाब, बात ये कि जहाँ तक ये बात है कि जी ऑपरेशन रोकने के हवाले से, तो ये बात तो दुरुस्त है कि ऑपरेशन रोकने के हवाले से इमरान खान साहब ने 12 अली अमीन गंडापुर साहब को भी अहकामात दिए, और वही अहकामात ज़ाहिर है सुहेल आफरीदी साहब के लिए भी हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत दफ़ा ये हिदायत की थी अली अमीन गंडापुर साहब को कि आपने हर सूरत ऑपरेशन रोकना है। और जो अली अमीन गंडापुर साहब को हटाने की वजूहत थी, उनमें से एक बड़ी वजह ये भी थी। अब ये तनकीद तो बड़ी हद तक जायज़ लगती है कि सुहेल आफरीदी भी आकर वो ऑपरेशन तो नहीं रोक सके, लेकिन दोनों का जो एक कंडक्ट है उसमें डिफरेंस क्या है वो भी देखना ज़रूरी है। पहली बात तो ये कि सुहेल आफरीदी जो हैं वो वाज़े तौर पर ऑपरेशन से एक फ़ासला इख्तियार किए हुए हैं। अली अमीन गंडापुर साहब भी रोक नहीं सके थे, सुहेल आफरीदी भी रोक नहीं सके, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ऑपरेशन की उस तरह से मुखालिफत भी नहीं कर रहे थे जिस तरह से सुहेल आफरीदी खुलेआम इस बात की मुखालिफत कर रहे हैं कि वो ऑपरेशन के हामी नहीं हैं। अगरचे इसके इन रिटर्न उनके ऊपर दहशतगर्दों का हामी होने का लेबल भी लग रहा है, उनको अंडर प्रेशर भी लाया जा रहा है वफाक की तरफ से, इदारों की तरफ से, और इसके बावजूद भी वो इस बात के ऊपर जो है वो काफ़ी स्ट्रिक्ट स्टांस जो है वो लिए हुए हैं कि जनाब ऑपरेशन तो नहीं होना चाहिए। अब जहाँ तक ये बात है कि वो फिर उसको रोकने के लिए क्या कर सकते हैं, तो ज़ाहिर है वो फिल्मों की तरह आके ये तो नहीं कर सकते कि वो सामने खड़े हो जाए और कहें कि मेरी लाश के ऊपर से गुजर के आपको ऑपरेशन करना होगा। वो पब्लिकली ये अनाउंस कर चुके हैं कि जो कोई भी यहाँ पे कार्रवाई हो रही है उसमें सूबाई हुकूमत की मंशा और इजाज़त शामिल नहीं है, और इस बात को खुद DGISPR ने भी एक तरह से माना कि सूबाई हुकूमत जो है वो इस ऑपरेशन के मामले पर उनके साथ ऑन बोर्ड नहीं है, क्योंकि जब आसमा शिराजी साहिबा ने लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल किया तो उन्होंने खुद इस बात का इकरार किया कि जी वो तो कह ही रहे हैं, तो क्या ऑपरेशन नहीं हो रहे। तो ये एक तरह से यही उनका नैरेटिव बज़ाहिर नज़र आया कि भाई वो माने या ना माने, जो एक फ़ैसला रियासती सतह पर हुआ है उस पे अमल दरामद होगा। तो ये इस बात का भी एतराफ़ है कि अगर सुहेल आफरीदी पब्लिकली एक पोजीशन ले रहे हैं तो वही पोजीशन जो है वो उनकी अदरवाइज भी है। ऐसा नहीं है कि जो अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर इल्ज़ाम था कि जनाब पब्लिकली तो वो फिर भी कुछ पोजीशंस ले लेते हैं कुछ चीज़ों के ऊपर, लेकिन अंदर जो मामलात हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। तो ये एक वाज़ेह डिफरेंस है जो कि मेरा ख्याल है अंडरस्टैंड करने वाला है।
لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ اب آپریشن تو ہو رہا ہے چاہے آپ کی مرضی ہے یا نہیں ہے، تو بہرحال جو اس کے نتیجے میں لوگوں کے حالات ہیں ان کو بہرحال بہتر کرنا، ان کی مشکلات کو کم کرنا، وہ تو اب صوبائی حکومت کو ہی دیکھنا پڑے گا۔ اور اس کے لیے اب جو ہے سہیل آفریدی صاحب نے 4,000 روپے کی ایک رقم بھی مختص کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے خود بھی جا کے پرسنلی جا کے کوشش کی ہے کہ وہاں کے حالات دیکھ سکیں۔ آج اگرچہ دھند بہت تھی، ہیلی کاپٹر کا سفر نہیں ہو سکتا تھا، تو سہیل آفریدی نے بائی روڈ سفر طے کیا اور وہ یہاں پر آئے۔ اچھا، یہاں پر اب ایک اندازہ یہ تھا کہ چونکہ وہاں کے لوگ بہت تنگ ہیں، تکلیف میں ہیں، تو وہ تو بس سہیل آفریدی کو دیکھ کر غصہ کریں گے اور انہیں کہیں گے کہ جناب آپ کیا لینے آئے ہیں، آپ نے تو وہی کام کیا جو پہلے ہو رہا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اس کے برعکس ہوا کیا؟ اس کے برعکس یہ ہوا کہ سہیل آفریدی جب یہاں پہنچے تو لوگوں نے ان کو پیار دیا، لوگ ان کے ساتھ سیلفیاں بنوا رہے تھے، لوگ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے تھے۔ ایک بچہ بڑا جذباتی انداز میں کہتے ہوئے گزر رہا تھا کہ ایک ہی ہمارا سہیل ہے اور یہ اس کو بھی مار دیں گے، یعنی وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ کر رہا تھا کہ جو سہیل آفریدی ہے وہ اس وقت عوام کے ساتھ کھڑا ہے اور جو مخالف ہیں وہ اس کو مار بھی سکتے ہیں۔ تو بڑا اس کے اندر وہ جذباتیت تھی اس بچے میں۔ تو اسی طرح سہیل آفریدی مختلف لوگوں سے مل رہے تھے، تو انہوں نے بھی وہاں پہ جو خطاب کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے لوگ ہیں، میں ان سے ہوں، یہ مجھ سے ہیں، اور یہاں پر یہ ہمارا علاقہ ہے، یہاں پر اگر کوئی بدماشی چلے گی تو ہماری چلے گی۔ بدماشی تو خیر آپ کی ابھی نہیں چل رہی، لیکن سہیل آفریدی نے وہاں پہ جو گاڑیوں میں موجود لوگ تھے جن کی رجسٹریشن کی وجہ سے انہیں کئی کئی گھنٹے بلکہ کئی کئی دن وہاں پہ کھڑے رہنا پڑ رہا تھا سڑک میں، اور شدید یاد رہے کہ سردی ہے وہاں پر، تو کم از کم ان کے جانے سے یہ فائدہ ہوا کہ انہوں نے فوری طور پر وہاں پر جو انتظامات تھے ان کو بہتر کیا، اور ان کے ساتھ چیف سیکرٹری بھی گئے تھے، آئی جی جو کہ پی پولیس ہیں وہ بھی گئے تھے۔ تو انہوں نے کوشش یہ کی کہ کم از کم ان کی جو ایک تکلیف ہے اس کو کسی طور جو ہے وہ کمی کی جائے، لیکن بہرحال انہوں نے اس کو ہر جگہ پہ یہ ریئلائز کرانے کی عوام کو کوشش ضرور کی کہ وہ اپنا نیریٹو ان کے سامنے رکھ سکیں کہ اگر یہ آپریشن ہو رہا ہے تو یہ مت سمجھیے کہ اس میں ہم شامل ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں، لیکن چونکہ اب یہ آپریشن ہماری مرضی کے بغیر بھی کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم آپ لوگوں کو بے آسرا چھوڑ دیں گے، ہم پھر بھی آپ کا ہاتھ تھامیں گے۔ تو یہ اس کا جو تھا ان کے دورے کا مقصد دکھائی دیتا تھا۔ لیکن بہرحال وہ رات گئے تک یہاں پر موجود تھے، اور اس کے بعد پھر کئی جگہوں پر وہ خود گاڑیوں میں موجود لوگوں سے اتر اتر کے ان کا حال احوال پوچھ رہے تھے، ان کے مسائل دریافت کر رہے تھے۔ یہ ایک ان کی طرف سے اچھا جیسچر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میں سمجھتی ہوں کہ جو آپریشن کا معاملہ ہے اس کا ایک بہت بڑا برڈن جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف آئے گا۔ یہ بالکل اسی طرح ہی آپ کو شاید آنے والے دنوں میں نظر آئے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب دہشت گردوں کی واپسی کے حوالے سے مراد سعید اور باقی لوگ جو تھے وہ بات کر رہے تھے، تو اس وقت ان کی باتوں کو یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں اور اگنور کیا جا رہا تھا، اور بعد میں اب جو دہشت گرد آ چکے اور تمام معاملات خراب ہو چکے تو پھر اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ پی ٹی آئی پر ڈالا جا رہا تھا کہ جناب یہ تو پی ٹی آئی نے اجازت دی اور ان کا فیصلہ تھا، ان کی حکومت میں ایسے ہوا۔ تو اسی طرح مجھے لگتا ہے کہ آگے چل کے کسی وقت میں یہ بھی نیریٹو بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ دیکھیں جی، وہ جو تیرا میں آپریشن اس وقت ہوا تھا وہاں پہ اس وقت کس کی حکومت تھی؟ حکومت تو وہاں پہ کے پی کی تھی۔ یہ باتیں یہ بھول جائیں گے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے وہ پوزیشن کیا لیے ہوئے ہے، لیکن اس کا جو بھی ان کے خیال سے کانسیکوینسز ہوں گے، جب لوگوں کی پریشانیاں ہوں گی تو اس کا جو نزلہ ہے وہ صوبائی حکومت پہ گرایا جائے گا۔ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اور اسی لیے وہ واضح طور پر اپنے پبلکلی فورم کے اوپر یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اس کے سیاسی عزائم جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن بہرحال جی یہ ساری صورتحال ہے۔ دہشت گردی بہرحال ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس مسئلے سے پاکستان کو آزاد کرے، نجات دلائے، لیکن جو اس وقت کی سچویشن ہے اس سے ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ ایک مسئلہ ختم کریں گے تو لگتا ہے کہ کئی اور مسئلے سامنے کھڑے ہوں گے۔ تو فی الحال تو کچھ اسی طرح کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے۔ اچھا جی، جو ہم مسائل کی بات کریں تو پاکستان میں معیشت جو ہے اس کا کباڑا تو ہوا ہے، اور خاص طور پر جو آپ نے دیکھا کہ رجیم چینج اور آن ورڈ سچویشن رہی ہے اس کے بعد تو بہت زیادہ پاکستان کی معیشت کو مشکلات رہی ہیں، اور یہی اس حکومت کی سب سے بڑی ناکامی بن کر ان کے سامنے کھڑی بھی ہے۔
आज चेयरमैन एफपीसीसीआई की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जो कि तमाम चैनल्स ने लाइव भी दिखाई, और उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर जो पाकिस्तान की मईशत है उसकी एक मंजर कशी कर दी, एक तस्वीर कशी कर दी है। उन्होंने बताया है कि जनाब जो आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो बिल्कुल बैठ चुकी है, और एक एक फैक्ट्री को खड़े होने में नस्लें लग जाती हैं, जबकि उसको ख़त्म करने में और जिस अंदाज से वो तबाह हो रही है उसमें चंद महीने भी नहीं लग रहे। उन्होंने ख़ास तौर पर रियल स्टेट इंडस्ट्री का भी जिक्र किया कि रियल स्टेट सेक्टर एक ऐसा सेक्टर था जिसके बारे में लोगों को कहा जाता है कि जनाब सारी भी दुनिया बंद हो जाती है तो ये कुछ ना कुछ कर ही रहे होते हैं, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि ये भी बुरी तरह से तबाह बर्बाद हो रहा है। उन्होंने बताया कि इससे मुंसलिक जो 40 सनतें हैं, क्योंकि ज़ाहिर है रियल स्टेट जिसमें आप कंस्ट्रक्शन का काम भी शामिल करते हैं, तो उसमें कितनी एक एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होती है। आप अंदाज़ा लगाइए कि पेंट का काम है, वुड का काम है, स्टील का काम है, सरिये का काम है, बिजली का काम है, रेत का काम है, हर चीज़ का। तो तकरीबन 40 इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो उसकी वजह से चलती हैं और लोगों को रोज़गार मिलता है। लेकिन जब रियल एस्टेट सेक्टर भी आपका बैठ जाए तो बिल्कुल प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त भी बंद हो जाती है, और उसके साथ साथ उससे मुंसलिक जितनी इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी बिल्कुल ख़ामोश हो जाती हैं, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ती चली जाती है। तो ये भी चेयरमैन एफपीसीसीआई जो थे वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहे थे। इसके अलावा भी उन्होंने बताया कि जो ओवरऑल इस वक्त मईशत है उसमें इंडस्ट्रीज़, चाहे किसी भी किस्म की इंडस्ट्रीज़ हो, उनका चलना वैसे ही बड़ा मुश्किल है। उसकी वजह ये है कि आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो चुकी है। आपने इंडस्ट्री चलानी है तो आपको उसके लिए ईंधन चाहिए, और आपका ईंधन अगर वो पेट्रोलियम मसनूआत की मद में है या गैस की मद में है, तेल की मद में है, तो वो हर तरह आपको इतना महंगा पड़ रहा है कि उसमें आपकी कॉस्ट ही पूरी नहीं होती, जिसके नतीजे में इस वक्त सिचुएशन ये है कि आपकी जो इंडस्ट्री है वो बिल्कुल कोलैप्स कर गई है। तो ये वो हालात हैं कि जिसकी तरफ हम सब बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हुकूमत इस बात पे बज़िद है कि सब अच्छा है का राग अलापा जाए। जो हुकूमती चमचे हैं वो भी आके ये बताने की कोशिश करते हैं कि जनाब हर एक खाना खा के सो रहा है, कोई परेशानी की बात नहीं है। आप जाके मॉल्स में देखें, सारे जो मॉल्स हैं वो भरे हुए हैं, और जो बड़ी बड़ी क्या कहते हैं मार्केट्स हैं वो आपको बड़ी भरी हुई नज़र आती हैं, और लोगों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आ गई हैं, लोग बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में खाने खा रहे हैं। तो वो पता नहीं कौन सी अपनी मार्केट्स में घूमते रहते हैं। जो गरीब आदमी है उनकी कभी बस्तियों में आप चक्कर लगाएं तो आपको पता चले कि 2 वक्त की रोटी खाना भी कितना मुश्किल हो चुका है। बहरहाल इन तमाम मुश्किल हालात में भी परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो बड़ी दिलचस्प एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसके मुताबिक अगर ओवरऑल सारे सूबों का कंपैरिजन किया जाए तो उसमें केपी जो सूबा है वो बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, और पंजाब जिसकी इतनी हाय हाय और वाह वाह मचाई हुई है उसकी सूरत हाल ये कि वो बहुत पीछे जा रहा है। केपी जो सूबा है वो सबसे आगे इसलिए है कि अगर हम सूबों की जीडीपी की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा जो इस वक्त ग्रोथ है वो आपको केपी में नज़र आ रही है, जो तकरीबन अबव 4.1% है, जब 4.6% के करीब है, जबकि पंजाब की जो जीडीपी ग्रोथ है वो तकरीबन 3% के करीब नज़र आ रही है। इसी तरह अगर पर कैपिटा इनकम की बात की जाए तो उसमें भी जो केपी है उसमें आपको एक वाज़े जो एक यानी आप कह लें कि वो नज़र आ रही है बेहतरी, जबकि पंजाब में जो पर कैपिटा इनकम है वो कम हुई है। तो ऐसे हालात में, ये मैं नॉर्मल हालात की बात नहीं कर रही, ये हम उन हालात की बात कर रहे हैं जबकि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी की लपेट में है, जहाँ पे ऑपरेशंस हो रहे हैं, जहाँ पे पाकिस्तान कह चुका ये एक ऐसा सूबा है कि जहाँ पर एक ऐसी हुकूमत है जिसको कोई एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है, वफाक या रियासत, तो उनके पैसे रुके हुए हैं, उनके साथ कोऑपरेशंस उस लेवल की नहीं है। इसके बावजूद वो सूबा जो है वो बाकी सूबों की निस्बत बेहतर परफॉर्म कर रहा है, जबकि पंजाब वो सूबा है जहाँ पे सारे वसाइल जो हैं लुटाए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वहाँ की जो परफॉर्मेंस है वो आपके सामने है। तो कहने का मकसद ये है कि बयानिया जो है वो बहुत बनाए जाते हैं टीवी पे कि जी ये परफॉर्मेंस वो परफॉर्मेंस, लेकिन जब आप अदाद शुमार की बात करते हैं तो फिर बात वही वैलिड करार पाएगी जो कि अदाद शुमार की होगी। तो जनाब यहाँ पर जो है वो केपी की जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर नज़र आती है। अच्छा जी, अब ज़रा इस पे भी बात कर लेते हैं कि जो महमूद खान अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हुआ है उसके ऊपर ये स्टोरी जो है वो सर्कुलेट कर रही है, और ख़ास तौर पर जो बैरिस्टर कामरान मुर्तज़ा साहब हैं JUIF के रहनुमा, उनकी तरफ से भी इस बात की कंफर्मेशन की जा रही है, और उनका ये मानना है कि महमूद खान अचकज़ई साहब का जो बतौर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली नोटिफिकेशन जारी हुआ है
اس میں جو کردار ادا کیا ہے وہ نواز شریف صاحب نے ادا کیا ہے، اور اس کے بعد ان کا یہ نوٹیفیکیشن جاری ہو سکا ہے۔ تو انہوں نے اس بات کے اوپر یہ کہا کہ باقاعدہ ان کی پرسنلی اس معاملے کے اوپر ایک دوسرے سے بات ہوئی ہے، رابطہ ہوا ہے، جس کے بعد نواز شریف صاحب نے یہ کردار ادا کیا۔ اچھا، اس میں پہلے تو مجھے اس بات پہ بڑی حیرت ہو رہی تھی، بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ جی نواز شریف صاحب کا شکریہ ادا انہیں کرنا چاہیے، تو میں سوچ رہی تھی کہ ہمارا ملک دیکھیے کس نہج پر آ گیا ہے کہ ایک نارمل سی بات ہے کہ جی جس کے ظاہر ہے اپوزیشن میں ممبرز زیادہ ہیں وہی اپنا اپوزیشن لیڈر نامزد کرواتا ہے اور مقرر بھی کروا لیتا ہے، لیکن اب یہ بھی ایک تھینک فل قسم کی جاب ہو گئی ہے کہ اگر آپ کو آپ کا حق بھی مل جائے، جو کہ آپ کا ایک رائٹ ہے، کہ اگر آپ نے ایک بندے کو نومینیٹ کیا، آپ کے پاس نمبرز زیادہ ہیں تو آپ اپوزیشن لیڈر بنوا سکتے ہیں، لیکن اب اس کے لیے بھی آپ کو باقاعدہ اتنی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، اور اگر آپ کو اتنی ایفرٹ کر کے آپ کا حق ملتا ہے تو آپ کو شکر گزار ہونا پڑ رہا ہے کہ جناب آپ نے بڑی مہربانی کیجیے ہمیں ہمارا حق دے دیا۔ تو اب ہم اس نہج پر آ گئے، حالانکہ یہ تمام چیزیں تو آٹومیٹکلی ہونی چاہیے۔ دوسرا اس میں جو یہ خبر ہے، تو اس پہ حالانکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے لوگ اس کے کچھ ڈینائی بھی کر رہے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن میرا جہاں تک خیال ہے کہ یہ خبر درست معلوم ہوتی ہے مجھے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو محمود خان اچکزئی صاحب سے نواز شریف صاحب کی ایک الگ سے بھی تعلق داری ہے، تعلق داری مینس کہ ان کا ایک اچھا ریلیشن شپ رہا ہے، اور پی ڈی ایم کے دور میں تو آپ کو یاد ہوگا محمود خان اچکزئی صاحب خود نواز شریف صاحب کے بڑے قریب تھے، اور یہ سب ایک ہی اس وقت مشن پر تھے، تو اس وقت سے ہی ان کے ساتھ ایک اچھا تعلق ہے نواز شریف صاحب کا۔ اس کے علاوہ جب محمود خان اچکزئی صاحب لاہور میں موجود تھے اور ان کی صحافیوں سے ملاقات ہوئی، جس ملاقات میں بھی موجود تھی، تو انہوں نے وہاں پر بھی کچھ باتیں ایسی اشارتاً کہیں، جس سے مجھے یہ اندازہ ہوا، جو میں نے اپنے اس وقت کے ولاگ میں بھی بات کی تھی، کہ محمود خان اچکزئی صاحب کوشش میں ہیں کہ میں جو میاں نواز شریف صاحب ہیں اور باقی جو لوگ ہیں سیاسی جماعتوں کے، ان کے ساتھ رابطے بڑھیں اور کچھ مفاہمت کی راہ نکلے۔ تو محمود خان اچکزئی صاحب کی اگر کوئی نواز شریف صاحب سے ٹیلی فونک کانورسیشن ہوئی ہے یا کوئی ملاقات ہوئی ہے تو میرے لیے یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے۔ اس وقت ان کے جو گفتگو تھے اس سے اشارے ایسے مل رہے تھے کہ ان کا کوئی نہ کوئی رابطہ ڈیولپ ہو چکا ہے نواز شریف صاحب سے۔ اب نواز شریف صاحب نے ان کو یہ پرمیشن کیوں دی ہے، اس پہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بڑے اس کا ظرف کا مظاہرہ کیا ہے، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں جی اب یہ ایک نئی گرینڈ مفاہمت کی طرف بات جا رہی ہے۔ میں اتنی زیادہ یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ کوئی بہت نواز شریف صاحب ایک دم چینج ہو گئے اور اچانک ان میں کوئی بڑی تبدیلی آ جائے گی اور وہ کوئی نیا میثاق کرنے بیٹھ جائیں گے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں بس یہ اس حد تک ہی ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ اگر محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر بن بھی جائیں گے تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی تھریٹ ہو جائے گا، اور پھر آپ کا ایک چونکہ مروت کا لحاظ کا رشتہ ہوتا ہے تو آپ اس چیز کو اکنالج کر کے یہ کوشش کرتے ہیں کہ چلو یار اس کا بھی ایک گلہ نہ بن جائے کہ جی آپ نے یہ کام نہیں کیا، اور دوسری طرف اس سے ہمیں نقصان بھی کوئی نہیں ہو رہا، تو چلو بھائی ٹھیک ہے ہم اس چیز کو کنٹینیو کر لیتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ فی الحال ان کا یہ فیصلہ بس اس حد تک ہی ہوگا، میں اس سے کوئی بہت زیادہ یہ نتیجہ اخذ نہیں کر رہی، کم از کم بالکل اس ٹائم پر، کہ جی کوئی بہت انقلابی ہو گئے دوبارہ سے میاں صاحب، تو ایسے تو مجھے کوئی علامات نظر نہیں آتی، لیکن بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے کہ چلیے کم از کم محمود خان اچکزئی صاحب کا نوٹیفیکیشن تو ہوا۔ اب اس سے آگے وہ کیا کرتے ہیں، کس طرح سے معاملات کو لے کر کے چلتے ہیں، وہ بڑے ہوپ فل تھے اس ملاقات میں جس کا میں نے تذکرہ کیا ہے کہ جی کیوں نہیں ہم لوگ ہی مسائل کا حل نکالیں گے، اور بات چیت سے مسائل کا حل نکلتا ہے۔ ہم نے بار بار یہ سوالات ان سے کیے کہ جو ماحول ہے اس میں دیکھیں جی اتنی ایکسٹریم پوزیشنز ہیں یہ وہ، تو اس پہ انہوں نے بار بار یہ بات کہی کہ ہیں ہوتی ہیں ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن اسی طرح سے پھر انہی باتوں میں بیٹھنے سے، بیٹھتے بیٹھے بات کرنے سے آپ دیکھتے ہیں کہ راہ بھی نکلتی ہے، لوگ کنونس بھی ہوتے ہیں، بات ہوتی بھی ہے، بات بڑھتی بھی ہے۔ تو وہ بہت اس بات پہ پر امید تھے کہ یقیناً وہ اس چیز میں سے، اس کرائسس میں سے ملک کو نکالنے میں کامیاب ہوں گے، اور اس سلسلے میں وہ ایک بہت اہم کردار بھی ادا کرنے کو تیار تھے۔ تو لیٹس سی جی ان کی یہ ہوپس کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں، لیکن فی الحال تو صورتحال یہ ہے کہ احتجاج کی ایک کال دے رکھی ہے 8 فروری کے لیے، تو ایک جانب جہاں مفاہمت کے لیے رابطے اور جو ایک ملاقاتیں ہیں وہ بڑھائی جائیں گی، تو وہیں دوسری طرف جو مزاحمت ہے اس کے ذریعے دباؤ بھی بڑھایا جائے گا۔ اب ہزارہ میں آج سہیل آفریدی صاحب نے ایک ریلی نکالنی ہے، اور اس کا بھی مقصد وہی اسٹریٹ موومنٹ ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں، جس کا میں نے پہلے بھی اظہار کیا تھا، کہ سہیل آفریدی صاحب پر بہت زیادہ بوجھ بھی آ چکا ہے اور بہت زیادہ ان سے امیدیں بھی وابستہ ہو چکی ہیں۔ تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے سب کچھ بس ان پہ چھوڑ دیا ہے کہ جی
जी वही बेचारे स्ट्रीट मूवमेंट भी करें, वही जाके तीरा के मुतासरीन की दादरसी भी करें, उन्होंने ही जाके सूबे के गवर्नेंस के मामलात को भी देखना है, वहाँ पे भी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए, वो भी डिलीवर उन्हें कुछ करना है। इसके साथ साथ उन्होंने अवाम की तवक्कुआत पे भी पूरा उतरना है, इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक भी चलानी है। तो ऐसे लग रहा है कि वो सब कुछ जो है वो बस सुहेला अफरीदी ने करना है। तो भाई बात ये है कि जब इतनी बड़ी आपकी पार्टी होती है तो उसका मकसद यही होता है कि हर कोई अपना किरदार अदा करता है, और अगर वो वज़ीर आला हैं वो अपना सूबा देखेंगे, अच्छी बात है, वही उनकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। इसके साथ अगर इमरान खान साहब ने उन्हें कोई और एडिशनल काम दिया है कोई स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के लिए, तो वो भी देख रहे हैं। लेकिन अब बाकी जो चीज़ें हैं उसमें बाकी लोगों को भी बहरहाल अपना किरदार अदा करना होगा। ये तो नहीं है कि बाकी सब हाथ बांध कर देख रहे हैं कि अच्छा जी बस हमने तो सुहेला अफरीदी वज़ीर आला बना दिया, वो जाने और उसका काम जाने। तो ये अब एक तनकीद जो है वो ज़ाहिर है बाकी पार्टी लीडर्स के ऊपर भी होगी कि स्ट्रीट मूवमेंट शुरू हो चुकी है, तो आप लोग क्यों नहीं अपनी जो है वो गलियों और हलकों में निकल रहे? क्या आपके भी हलकों में सुहेल आफरीदी ने ही आके जाना है और सबको मोबिलाइज करना है? तो भाई आप भी अपने हलकों में निकलें, लोगों को मोबिलाइज करें, लोगों को कन्विंस करें कि जी आपने जो 8 फरवरी के एहतजाज की कॉल है उसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है। तो ये वो तमाम चीज़ें जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर डिस्कस हो रही हैं, लेकिन पीटीआई की लीडरशिप को जगाना कोई इतना आसान काम है नहीं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।